बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूं। आप सबका एक न्यू व्लॉग में वेलकम करते हैं। जैसा कि सुबह के 7:30 हो रहे हैं, आपका भाई फ्रेश हो के नहा धो के रेडी हो के कपड़े शपड़े चेंज करके तैयार हो गया। आपको पता ही होगा दफ्तर जाने के लिए। पर खाना पीना भी मैंने खाया है। खाना पीना खा के बस रेडी हुआ हूँ। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि जब मैं बाहर आया हूँ तो मेरे साथ हैपन क्या हो गया। गाड़ी का टायर गया। तो अभी यहाँ गाड़ी का टायर चेंज करने का तो टाइम नहीं है मेरे पास, ऐसे ही निकलूँगा फ़ौरन, क्योंकि आज का बाहर का वेदर भी मैं आपको दिखाता हूँ। आप देखें कि धुंध कितनी हुई है। तो इंशाल्लाह जाते हैं, गाड़ी में बैठते हैं। तो रास्ते में देखता हूँ कि अगर आपसे कोई बातचीत हो सकी तो आपसे बातचीत करते रहेंगे। तो दुआ करिएगा मेरे लिए कि अल्लाह पाक खैर खैरियत से गाड़ी काम तक पहुँचा दे, काम पे पहुँच जाऊँ मैं टाइम पे, क्योंकि मैं कभी भी काम से लेट नहीं हुआ। काम में टाइम पे पहुँच जाऊँ, उसके बाद मैं देखूँगा कि मैंने गाड़ी के साथ क्या करना है, क्योंकि काम से मैं कभी भी लेट नहीं हुआ। मैं काम पे हमेशा 5-10 मिनट 15 मिनट पहले पहुंचता हूँ। तो मैं आज भी नहीं चाहता कि मैं काम से लेट हूँ। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप सारे दुआ कीजिएगा। तो इंशाल्लाह फिर काम पे पहुंचते हैं तो बात होती है। तो गाइस, जैसा कि मैंने आपको कहा है कि काम पे पहुंचते हैं, ये काम पे ही जा रहे हैं रास्ते में। तो आप मौसम देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा धुंध हो गई है। हालांकि कल तक तो ये सिस्टम नहीं था, पर आज देखें, अगर वो दूर से गाड़ी आती आपको सही नज़र नहीं आएगी, इतनी ज़्यादा धुंध हो गई है। अभी पहुंचते हैं काम पे। A few moments later. तो गाइस अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं काम पे पहुंच आया हूँ। गाड़ी खैर खैरियत से पहुंच गई है और इंशाल्लाह मैं काम पे अंदर जाता हूँ। टाइम मेरे पास थोड़ा है, तो काम करके तो मैं इंशाल्लाह फिर आप लोगों से मिलता हूँ। A few hours later. तो गाइस अभी मैं काम पे ही हूँ, काम के कार पार्क में हूँ। तो कभी कभी ऐसा भी होता है, दफ्तर वाले को भी गाड़ी के टायर चेंज करने पड़ते हैं। ये ना समझें कि हम इंग्लैंड में रहते हैं तो हम यहाँ टायर नहीं चेंज करते। हम यहाँ टायर चेंज करते हैं। मैं भी आपको दिखाता हूँ कि इंग्लैंड वाले काम करते हैं, हर वक्त ऑफिस में नहीं रहते। Few inches later. Having a look to see if it's pulled it through, same as the others. A few moments later. तो गाइस अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, गाड़ी का टायर चेंज करते करते मुझे एक कंपनी को बुलाना पड़ गया, क्योंकि गाड़ी के टायर में कोई ज़्यादा ही प्रॉब्लम था। सिर्फ पंचर का नहीं था, वो उतर ही नहीं रहा था, स्टक हुआ था। तो वो इंश्योरेंस कवर वाले जो होते हैं, ब्रेक डाउन कवर वाले, वो आए थे। वो आके वो टायर लगा के अल्हम्दुलिल्लाह चले गए हैं। तो अभी मैं काम से निकल के, अब आप हिसाब लगा लें, यहाँ 9:15 या 20 मिनट हो रहे हैं। तो अभी आके घर पहुँचा हूँ। तो मैं क्या, चलें मैं थोड़ी बहुत ही गप मारूँगा आपसे। तो इंशाल्लाह अभी जाता हूँ अंदर जाके फ्रेश होता हूँ। फ्रेश होके खाना शाना देखते हैं क्या है आज, खाना शाना खाते हैं, साथ फिर गप मारते हैं। चलें अभी अंदर चलते हैं। इस अंदर आ गया हूँ, सिर्फ हाथ पांव धोए हैं, ठीक है, मुंह धोया, थोड़ा सा कुरली वगैरह की है। भूख बहुत ज़्यादा लगी हुई थी। पहले मैंने कहा खाना खाऊंगा, खाना खाने के बाद कपड़े वगैरह चेंज करूंगा, प्रॉपर फ्रेश होऊंगा। खाने में आज बनी हुई है माशाल्लाह से चिकन कड़ी और रोटी। मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे मुंह पे तो ऐसे ही पानी आ रहा है। तो चलें खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद फिर आपसे मिलते हैं दोबारा।
تو گائس الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، کھانا میں نے کھا لیا ہے. تھوڑا سا میں سیدھا ہو کے بیٹھ جاؤں. کھانا میں کھا چکا ہوں، اللہ پاک کا کرم ہے. تو میں نے کہا چلیں گپ ماریں. آج بہت ہی اچھا دن گزرا ہے، کام پہ ٹھیک تھا، کوئی زیادہ رولا رپا نہیں تھا. تو کام سے فری ہو کے پھر آپ کو بتایا ہی ہے کہ میں ٹائر چینج کر رہا تھا. میں آپ کو شغل بتاتا ہوں کہ شغل ہوا کیا ہے. میں ٹائر چینج کر رہا تھا، جب میں نے ولاگ بنایا کہ یہ دیکھیں ٹائر چینج ہوتا ہے، میں ٹائر چینج کر رہا تھا تو ٹائر باہر نہیں نکل رہا تھا. ٹائر باہر نہیں نکل رہا تو میں نے اس کے جو نٹ ہوتے ہیں نا قبضے، میں نے ان کو مارا ٹھوکا نا تو وہ اندر چلے گئے. میں سمجھ گیا ہوں وہ نٹ ٹوٹ گئے ہیں. پھر میں نے کہا یہ تو میں نے کام لمبا کر دیا. پھر میں نے سوچا پھر میں نے کہا کہ چلو بریک ڈاؤن کور والوں کو کال کرتے ہیں. انشورنس ایسے بھی ہوئی ہے. حالانکہ میں ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے کال نہیں کرتا، پر پھر میں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیونکہ ٹائر باہر نکل ہی نہیں رہا تھا، اتنا جام ہوا تھا اندر. پھر میں نے ان کو کال کی. انہوں نے پہلے کہا کہ 4 گھنٹے منیمم ویٹ ٹائم ہے، تو کوشش کرتے ہیں جلدی آ جائیں. انجینئر ڈھونڈتے ہیں تو آپ کو بتاتے ہیں. اللہ نے خیر کی، نیت ہماری صاف تھی کہ ہم ان کو اتنے چھوٹے کام کے لیے نہیں تنگ کرنا چاہ رہے تھے. پر ایک کیا کہوں، میرے سے اب نہیں ہوا تو نہیں ہوا. پر یہ ہے کہ انہوں نے پھر 15-20 منٹ گزرے، انہوں نے کال کی، واپس کال کر کے کہتے ہیں کہ جی انجینئر پہنچ جائے گا 15 سے 20 منٹ میں. انجینئر آیا، کہتا ہے کیا مسئلہ ہوا ہے. اب میں تو اس کو یہ کہہ نہیں سکتا تھا کہ میں نے اس کو اندر مار کے اندر کیا. کہتا ہے کہ یہ ٹائر کے 2 نٹ کھلے ہوں گے. میں نے کہا یہ میں نے کھولے ہیں نا. تو کہتا ہے کہ آپ نے کیوں کھولے ہیں. میں کہا ٹائر کی ہوا کم تھی، پنچر ہو گیا تھا بالکل، تو میں کہا چینج کروں. تو میں کہا گاڑی میری وائف نے گاڑی موڑی ہے ایک دم تو نٹ بھی کھل گئے ہیں، تو یہ ہوا نا. تو آگے سے مجھے کہتا کہ اس پہ فنگر پرنٹ لگے ہوئے ہیں نا سارے. میں کہا ہاں میں کرتا رہا ہوں، کوشش کرتا رہا ہوں کہ میں خود ہی فکس کر لوں تاکہ مجھے آپ لوگوں کو نہ بلانا پڑے. کہتا کوئی مسئلہ نہیں ہے. پر اینڈ آف دا ڈے شکر ہے اللہ پاک کا، وہ گاڑی ٹھیک کر گیا. اب صبح انشاءاللہ مجھے جانا پڑے گا، گاڑی کے ٹائر چینج کرانے پڑیں گے. ٹائر چینج کرا کے تو پھر انشاءاللہ گاڑی کا کام مکمل کرانا پڑے گا. اللہ کہ میں نے صبح کام پہ بھی جانا ہے. میرے جو ڈائریکٹر ہیں، میرے اوپر ہوم مینیجر بھی ہوتا ہے، پر میں نے اس کو میسیج کیا، پر مجھے جو اجازت لینی پڑتی ہے چھٹی کی، مجھے ڈائریکٹر کو بتانا پڑتا ہے. ڈائریکٹر میری چھٹی اپروو کرتے ہیں. ان کو میں نے میسیج کیا تو وہ کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب صبح 9:30-10 بجے شاپ کھلے گی انشاءاللہ، تو اس ٹائم میں شاپ پہ جاؤں گا. جا کے جلد سے جلد کوشش کروں گا کہ گاڑی کے ٹائر فکس کریں. اس کنٹری میں گاڑی ہونا بہت ضروری ہے. تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، اللہ کا دیا سب کچھ ہے. بہت اچھا دن گزر گیا ہے. آپ سنائیں، آپ سارے ٹھیک ہیں، فٹ ہیں، سب خیر خیریت ہے. تو انشاءاللہ کل بھی تھوڑا انجوائے کریں گے، دوسرے ولاگ میں دیکھیں گے آپ. تو اللہ پاک آپ سب کو، مجھے، ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. آج کے ولاگ سے آپ اپنے بھائی کو دیں گے اجازت. انشاءاللہ کل ایک نیو ولاگ میں ملاقات ہوگی آپ سب کے ساتھ. اللہ حافظ.